अस्सलामुअलैकुम तमाम देखने वाले और सुनने वालों को। उम्मीद करते हैं नाज़रीन व सामाईन आप सब खैर वाफियत से होंगे और हमारी वीडियो से लुत्फ़ अंदोज़ हो रहे होंगे। नाज़रीन व सामाईन, तारीख़, इंसान, उम्मीद, ये तीनों एक दूसरे से बंधे हुए हैं। जब जुल्म बढ़ता है दिल टूटते हैं, अदल दब जाता है, इंसान आंखें आसमान की तरफ उठाता है और कहता है क्या कोई आएगा, क्या कोई है जो इस दुनिया को इंसाफ लौटा दे। इंसानियत के दिल में ये सवाल हजारों सालों से जिंदा है और इसी सवाल ने जन्म दिया मसीहा, निजात दहिंदा और इस्लाम में इमाम महदी अलैहिस्सलाम के तसव्वुर को। नाज़रीन व सामाईन, तारीख़ के हर दौर में जाबिर आए, मगर हर दौर में उम्मीद भी पैदा हुई। ये उम्मीद फितरत इंसानी का हिस्सा है। फ़लसफ़याना मकातिब यूनानी, ईरानी, हिंदुस्तानी, इस्लामी सब इस सवाल से गुजरते हैं। इंतज़ार सिर्फ किसी शख्सियत का नहीं, इंतज़ार असल में अदल के ज़हूर का है। नाज़रीन, इस्लाम में इमाम महदी अलैहिस्सलाम का तसव्वुर है। अहले सुन्नत की रिवायत में उनका नाम मोहम्मद बिन अब्दुल्ला, उनका नसब सैयदा फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा की औलाद, उनकी जो खसूसियात हैं अहले सुन्नत के नज़दीक, पेशानी चमकती हुई होगी, चेहरा वजी होगा, अदल का क़याम करेंगे, जुल्म का ख़ात्मा करेंगे, ज़हूर से पहले की निशानियों में फितना फसाद होगा, माशरती टूट फूट नाइंसाफ़ी की शिद्दत होगी। अहादीस में फ़िक्री हवाला है कि तबलीगी और इखलाकी नुक्ता नज़र होगा। और अहले तशय्यो हज़रात की रिवायत में नाम मोहम्मद बिन अल हसन अल अस्करी, अलकाब उनके साहिबुज़्ज़मान, क़ाइम आले मोहम्मद, हुज्जतुल्लाह, इमाम ज़माना, दर्जा उनका 12वें इमाम का है और दौरे गैबत, गैबत सुगरा और गैबत कुबरा। ज़हूर जो होगा उनका आलमी अदल की हकूमत और बातिल निज़ामों का ख़ात्मा करने के लिए। अहले तशय्यो के नज़दीक इमाम महदी ज़िंदा हैं और अल्लाह की तरफ से हुज्जत हैं। नाज़रीन व सामाईन, यहाँ पर हम हर मकतबा फ़िक्र की सोच, नज़रियात और उनके अकायद को डिस्कस करेंगे कि हर मज़हब में कौन किसके इंतज़ार में है। नाज़रीन व सामाईन, ईसाईयत में मसीह की वापसी का तसव्वुर पाया जाता है जो कि आलमी अदल कायम करेगा, जुल्म और शैतानी ताकतों का ख़ात्मा करेगा, अखलाकी और रूहानी इस्लाह करेगा। ईसाईयत भी इस उम्मीद पर कायम है, जालिम निज़ाम टूटेगा, हक गालिब होगा। नाज़रीन व सामाईन, जो यहूदी हैं वो नस्ल दाऊद से बादशाह के मुंतज़िर हैं। बनी इसराइल का मुत्तहिद होना, अमन, इलाही कानून और रूहानी दुनिया। यहूदी इसे अहद निजात कहते हैं और इसके इंतज़ार में आज तक इंतज़ार कर रहे हैं। ज़रतिश्त जो हैं वो रोशनी और तारीकी की लड़ाई के कायल हैं। सच्चाई का गलबा, बातिल कुव्वतों की शिकस्त होगी जो कि सोशियानत उसके इंतज़ार में बैठे हैं और कहते हैं सोशियानत आएगा जो कि तारीकी को रोशनी में बदलेगा और सच्चाई का गलबा लाएगा, बातिल कुव्वतों को शिकस्त देगा। हिंदू रिवायात में कल्कि अवतार का कॉन्सेप्ट पाया जाता है। वो विष्णु के आखिरी अवतार के इंतज़ार में हैं, जिनका कॉन्सेप्ट ये है कि सफ़ेद घोड़ा होगा और हाथ में उनके तलवार होगी। अधर्म नाइंसाफ़ी का ख़ात्मा करेगा, धर्म यानी अदल की बहाली लाएगा। बुद्ध मत जो हैं वो मतरिया बुद्धा के इंतज़ार में है, जो मुस्तकबिल का मेहरबान उस्ताद होगा, रूहानी निजात देगा, इखलाकी बेदारी लाएगा। नाज़रीन व सामाईन, हर मकतबा फ़िक्र में कोई ना कोई किसी न किसी के इंतज़ार में बैठा है जो कि अपने साहिब के कौल के साथ अपने साहिब के मुंतज़िर हैं। तमाम मज़ाहिब की जो मुश्तरका आवाज़ है वो यही है कि एक दिन आएगा जब ये दुनिया ताकत के नहीं अदल के हाथ में होगी। ये इंसानी तारीख़ की सबसे बड़ी मुश्तरका उम्मीद है। नाज़रीन व सामाईन, यहूदी इंतज़ार कर रहे हैं, मुक़द्दस मकामात पर इज्तिमाई त्यौहार मनाते हैं, निजात की आरज़ू करते हैं। ईसाई चर्च में दुआएं करते हैं, इज्तिमाई ईमान की तजदीद करते हैं और अखलाकी ज़िंदगी गुजारने के कायल हैं। हिंदू जो हैं वो नेक अमल करते हैं, कर्मा और माशरती तवाज़ुन के कायल हैं। ये उनकी रियाजत और रूहानी तरबियत में शामिल है।
مسلمان اہل سنت جو ہیں وہ عقیدے کی مضبوطی، معاشرتی نظم، ظلم کے خلاف صبر، امت کی وحدت اور انتظار، اصلاح نفس، عدل سے محبت، فساد سے نفرت، ان باتوں کے قائل ہیں، جبکہ اہل تشیع حضرات انتظار کر رہے ہیں ذمہ داری اور عمل کے ساتھ۔ وہ کہتے ہیں امام مہدی زندہ اور حجت خدا ہیں، دعا کرتے ہیں کہ اللہم اجل ولیک الفرج، اے اللہ امام مہدی کو اذن خروج عطا فرما۔ روحانی تربیت کرتے ہیں، ظلم کا انکار کرتے ہیں، عدل کی طرف قدم بڑھاتے ہیں۔ اہل تشیع کے نزدیک انتظار خاموشی نہیں بلکہ فعال جد و جہد ہے۔ ناظرین و سامعین، انتظار انسان کو معطل نہیں کرتا بلکہ بیدار رکھتا ہے، اخلاق کی ذمہ داری یاد دلاتی ہے، ظلم کے خلاف ذہنی مزاحمت پیدا کرتا ہے، نا امیدی کا خاتمہ کرتا ہے۔ مہدی کا تصور امید، عدل، شعور اور بیداری کی علامت ہے۔ ناظرین و سامعین، عدل کا دور، علم کا فروغ، غربت کا خاتمہ، معاشی توازن، انسان کو انسان کی عزت ملے گی، جنگ اور استحصال کا خاتمہ، یہ وہ دنیا ہوگی جس کا خواب ہر دل میں ہے۔ ناظرین و سامعین، سننے والے انتظار صرف آنے والے کا نہیں کر رہے، انتظار اپنے آپ کو بہتر بنانے کا نام ہے۔ اگر ہم عدل چاہتے ہیں تو ہمیں خود بھی عادل بننا ہوگا۔ ظلم سے نفرت کرو، سچائی سے محبت کرو اور دنیا میں وہ کردار بنو جو عدل کے ظہور کا راستہ ہموار کرتا ہو۔ شاید ظہور سے پہلے ہمیں اپنے اندر انصاف پیدا کرنا ہوگا۔ ناظرین و سامعین، ہر بندہ امام مہدی کے انتظار میں ہے، کسی نہ کسی طرح، کسی نہ کسی نام کے ذریعے، کسی نہ کسی دعا کے ذریعے وہ اس صف میں ضرور کھڑا ہے کہ وہ انتظار میں ہے کہ کوئی آنے والا ضرور آئے گا۔ ناظرین و سامعین، یہاں پر میں یہودیوں کے ایک اور کردار کا نام ضرور پیش کرنا چاہوں گا جس کے انتظار میں یہودی کہتے ہیں کہ وہ انتظار کر رہے ہیں، ماشیاخ بن ڈیوڈ، جو کہ نسل حضرت داؤد سے ہوگا، جو کہ بنی اسرائیل کو متحد کرے گا اور یروشلم میں امن کی بحالی لائے گا، الہی قانون کا قیام کرے گا۔ اس کا کردار یہی ہوگا کہ یہودی تاریخ میں وہ امید رواں ہے کہ ظلم کے بعد منجی کی آمد ہوگی، اور عیسائیت میں بھی سیکنڈ ٹائم جو ہے وہ جیزس کا آنا تصور میں کیا جاتا ہے کہ ان کا ایک مسیحا ہے جو واپس آئے گا، اور انجیل میں اس کی پیشن گوئیاں بھی موجود ہیں، اور عیسائی دنیا بھر میں انتظار میں ہیں کہ ان کے نزدیک عدل کا جو عالمی دور ہے وہ مسیح کے ہاتھوں میں قائم ہوگا۔ ناظرین و سامعین، جیسا کہ ہم نے آپ کو بتایا ہے کہ مسیحا، سیویئر، مہدی، نجات دہندہ، کل کی اوتار، ہر مذہب میں امام مہدی علیہ السلام کے منتظر موجود ہیں، لیکن ان کے الگ نام کے ساتھ، ان کے الگ کردار کے ساتھ، لیکن ایک آنے والے کے منتظر سبھی ہیں جو آئے گا اور زمین کو عدل و انصاف سے ایسے بھر دے گا جیسے کہ وہ ظلم و جور سے بھری ہوئی ہے۔ ناظرین و سامعین، ہمیں منتظر رہنا، ہر مذہب میں بتایا جا رہا ہے کہ کوئی آنے والا ضرور آئے گا، اور کائنات کا ذرہ ذرہ اس کا منتظر ہے کہ جب وہ تشریف لائے گا تو کائنات دیکھے گی، دنیا دیکھے گی کہ وہ زمین کو عدل و انصاف سے بھر دے گا۔ ناظرین و سامعین، اگر آپ کو ویڈیو انفارمیٹیو لگی ہو تو گزارش کروں گا کہ آگے دوستوں میں ضرور شیئر کیجیے گا، اور چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کے بٹن کو لازمی پریس کیجیے گا تاکہ آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ سب کو مل سکے۔ ویڈیو کو لائک کیجیے گا، اچھا سا کومنٹ چھوڑیے گا تاکہ ہم مزید اس موضوع پر تحقیق کر سکیں اور آپ کے سامنے نئی سے نئی بات لا سکیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔